मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिशों ने तबाही मचा दी। डेरा इस्माइल खान में शदीद आंधी और तूफानी बारिश, तूफान की रफ्तार 100 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड। दीवारें, छतें गिरने और दीगर हादसात में 10 अफराद जान बहक। 60 से ज्यादा जख्मी। ट्रॉमा सेंटर में इमरजेंसी नाफिज। तेज हवाओं के बायस कई दरख्त जड़ों से उखड़ गए। घरों और इमारतों पर नस्ब सोलर पैनल्स भी टूट गए। भावलनगर में तेज आंधी के बायस दरख्त गिरने से एक शख्स जान बहक। भावलनगर में मकान की दीवार गिर गई। मलबे तले दबकर 9 साल बच्ची जिंदगी की बाजी हार गई। मर्दान में मूसलाधार बारिश, कई इलाके ज़ेर-ए-आब। बारिश का पानी घरों में दाखिल। तख्त भाई पुलिस स्टेशन में बारिश का पानी दाखिल हो गया। मकान की छत गिरने से एक शख्स जान बहक, 2 शदीद जख्मी हो गए। हरिपुर में तेज बारिश के बायस कई दरख्त जीटी रोड पर गिर गए। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मानसून बारिशों के दौरान गुज़िश्ता 2 रोज़ में मजीद 18 अफराद चल बसे। बारिशों और सैलाब से अमवात की तादाद 788 तक जा पहुंची। NDMA ने ताज़ा अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश। सैदपुर में सबसे ज्यादा 48 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। PDM में 32, शमसाबाद 19, कचहरी 14, गवाल मंडी में 8 मिलीमीटर बारिश हुई। नालालई में कटारियन के मुकाम पर पानी की सतह बुलंद हो गई। चित्राल की वादी रोमबोर में तूफानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल, फसलों, बागात और शाहराहों को नुकसान। राब्ता सड़कें बंद होने से ट्रैफिक मुअत्तल। वादी बमरुयत में तूफानी बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मालम जब्बा और बलाई मकामात पर बादल खूब बरसे। बुनैद में मूसलाधार बारिश। बालाकोट, वादिया कागान, नारान में जमकर बरसात। झील सैफुल मुलूक रोड पर लैंड स्लाइडिंग। कराची में हॉक्स बे पर 3 नौजवान समंदर में डूब गए। एक नौजवान जान बहक, दूसरे को बचा लिया गया, तीसरा लापता। मुल्क में 30 अगस्त तक वक्फे से बारिशों की पेशगोई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, GB आज़ाद कश्मीर में तूफानी बारिशें मुतवक्किफ। हैदराबाद, जामशोरो, नवाबशाह, ठट्टा, बदीन, थरपारकर में बादल बरसने की पेशगोई। बारिशों और सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद कौमी फरीज़ा है। वज़ीर-ए-आज़म की इमदादी सरगर्मियाँ मज़ीद तेज़ करने की हिदायत। हर मुतासरा फ़र्द तक तिब्बी इमदाद और इमदादी सामान पहुँचाया जाए। ग्लोव की कबल अज़ वक्त इत्तला देने पर वसीहत खान को खिराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू टीमों और रज़ाकारों की पज़ीराई। NDMA गज़र में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखे। दरियाओं, नदी नालों के गिर्द तामीरात को रोकने के लिए कौमी सतह पर मुहिम चलाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। हालिया बारिशों से अर्बन फ्लडिंग हुई। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर तमाम इदारे काम कर रहे हैं। पाक फौज भी इमदादी सरगर्मियों में शरीक है। गिलगित गोप्स में तमाम अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। सबात, मुनेर और सबाबी में बिजली बहाल कर दी गई। नेशनल हाईवे पर कोई रुकावट नहीं है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का बयान। गजर तेलीदास में ग्लेशियर फटने से तबाही। सैलाबी रेलों से 100 के करीब मकान मुतासर। 55 घर सफाई हस्ती से मिट गए। दरियाई कटाव के बायस मजीद 13 घरों को शदीद खतरात। मसनूई झील से पानी का अखराज जारी। बहाव में मुसलसल इजाफा। अपस्ट्रीम पर मुतादद घर बदस्तूर ज़ेर-ए-आब। मुतासरा खानदान आरजी खैमा बस्तियों में मुकीम। जिला गजर में अर्ली वार्निंग सिस्टम फाल नहीं था। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान का मुतासरा इलाकों का दौरा। इमदादी कार्रवाइयों का जायजा लिया। हंगामी बुनियादों पर बिजली, पानी, सड़कों की बहाली की हिदायत। मुतासरीन के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर मुतबादल विलेज कायम करने का फैसला। इंसानी जानों को बचाने वाले चरवाहे को वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट बुलाया जाएगा। नकद इनाम और तारीफी इसनाद दी जाएंगी। तर्जमान GB हुकूमत। कराची में सरकारी मुलाजिम पर तशद्दुद का मामला। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी के भाई फरहान गनी के खिलाफ फिरोजाबाद थाने में मुकदमा दर्ज। पुलिस ने हिरासत में ले लिया। मुकदमा सरकारी मुलाजिम हाफिज सहेल की मदीयत में दर्ज किया गया। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल और दीगर दफात शामिल। 22 अगस्त को शारा फैसल सर्विस रोड पर काम की निगरानी कर रहा था। 3 गाड़ियों में 20 से 25 अफराद आए। करीबी पेट्रोल पंप के कमरे में ले जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया। जान से मारने की नीयत से असला हटाना। मुद्दई मुकदमे का FIR में मुक़फ़।
وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا بنگلہ دیش کا 2 روزہ سرکاری دورہ، وزیر خارجہ کی سیاسی قیادت سے ملاقاتوں کے لیے پاکستان ہائی کمیشن آمد، تمام شراکت داروں سے ربابت چاہتے ہیں۔ بنگلہ دیش کے ساتھ مضبوط تعلقات کے خواہاں ہیں، دونوں ملکوں کے عوام امن و خوشحالی چاہتے ہیں۔ پاکستانی ہائی کمیشن ڈھاکہ میں تقریب سے خطاب، اسحاق ڈار کی جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے وفد سے بھی ملاقات، مشکل حالات کا سامنا کرنے پر جماعت کے رہنماؤں اور کارکنوں کو سراہ۔ اسحاق ڈار کی نیشنل سٹیزن پارٹی بنگلہ دیش کے وفد سے ملاقات، پاک بنگلہ دیش تعلقات مضبوط بنانے اور خطے میں ہونے والی حالیہ پیش رفت پر غور۔ وزیر خارجہ کی بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر پروفیسر محمد یونس سے بھی ملاقات شیڈیول۔ سول و ملٹری اداروں کی مشترکہ کاوشیں خوشحالی کے لیے ضروری ہیں۔ پاک فوج بلوچستان کے عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ فیلڈ مارشل سے راس منیر کا تربت کا دورہ، سیکیورٹی صورتحال و ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف کامیاب آپریشن سے آگاہ کیا گیا۔ فیلڈ مارشل کا گورننس اور عوام دوست ترقیاتی منصوبوں پر زور۔ فیلڈ مارشل سے وزیر اعلیٰ بلوچستان اور سول انتظامیہ کے نمائندوں کی ملاقات۔ گڈ گورننس، بنیادی ڈھانچے کی ترقی اور عوامی فلاح پر مبنی ترقی۔ بلوچستان کے عوام کو درپیش چیلنجز سے نپٹنے کے لیے سول و عسکری اداروں کی مشترکہ کاوشوں کی اہمیت پر زور۔ فیلڈ مارشل نے سپاہیوں سے ملاقات کے دوران ان کے بلند حوصلے، عملی تیاریوں، قومی خود مختاری کے تحفظ سے متعلق غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ کراچی میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کا بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ شہر میں دہشت گردوں کے سیف ہاؤس کا انکشاف۔ سی ٹی ڈی سندھ اور وفاق کے ساز ادارے نے مشترکہ کارروائی کی۔ 18 مئی 2025 کو بدین کے 45 سالہ شخص کا قتل ہوا۔ قتل میں ملوث 4 افراد سے تفتیش کے دوران نیٹ ورک کا پتہ لگایا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی اور ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کی پریس کانفرنس۔ اے آئی جی آزاد خان نے کہا، منصوبہ ساز بیرون ملک مقیم سنجے سنجیو شرما نامی بھارتی ایجنٹ تھا۔ گرفتار ملزمان سنجے سے رابطے میں تھے۔ را نے علیحدگی پسند تنظیم کو بطور ہتھیار استعمال کیا۔ خلیجی ملک میں بیٹھ کر را نیٹ ورک چلانے والا سنجے سنجیو شرما انتہائی اہم آپریٹو نکلا۔ سنجے کا آبائی تعلق بھارت کے علاقے سہارنپور سے ہے۔ سنجے سنجیو شرما بھارتی اسپانسرڈ کمپنی کے کور میں کام کر رہا تھا۔ سنجے سنجیو شرما نے سلمان کو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ہائر کیا۔ سلمان نے شیخوپورہ کے جرائم پیشہ گینگ کو دہشت گردی کا ٹاسک دیا۔ واردات کو مانیٹر کرنے کے لیے سلمان خود کراچی کے راستے حیدرآباد آیا۔ اگلے ہی روز وہ پاکستان سے فرار ہو گیا۔ واقعہ اسٹیٹ اسپانسرڈ دہشت گردی قرار۔ پاکستان کے کیس کو باقاعدہ سفارتی سطح پر اٹھانے کی تیاریاں۔ بھارت نے دریائے ستلج میں پانی چھوڑ دیا، درجنوں دیہات زیر آب، تباہی کے مناظر۔ ہیڈ گندا سنگھوارا کے مقام پر پانی کی سطح 21 فٹ سے بلند ہو گئی۔ پانی کا بہاؤ 1,30,000 کیوسک ریکارڈ۔ 72 دیہات متاثر ہونے کا خدشہ۔ قصور میں ہزاروں ایکڑ زرعی اراضی زیر آب، 30 سے زائد دیہات کا زمینی راستہ منقطع۔ منشر آباد میں دریائے ستلج میں بابا فرید پل پر پانی کی سطح بلند، قریبی آبادیوں کے لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ بھاول نگر میں حفاظتی بند ٹوٹ گئے، پانی فصلوں میں داخل، متعدد آبادیاں زیر آب۔ 7 سالہ بچہ سیلابی پانی میں ڈوب کر چل بسا۔ عارف والا میں سینکڑوں ایکڑ پر اراضی سیلابی پانی کے نظر، لوگوں کی نقل مکانی۔ سکھر براج پر پانی کی سطح بلند، درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار۔ تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح مزید بلند، سپل ویز کھول دیے گئے۔ جے شنکر کے ٹرمپ پر تنقید، آپریشن سندور میں امریکی کالز کا اعتراف بھی کر لیا۔ بھارتی وزیر خارجہ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ آپریشن سندور کے دوران امریکہ کی جانب سے کالز موصول ہوئیں۔ کوئی ایسا امریکی صدر نہیں دیکھا جس نے خارجہ پالیسی کو عوامی انداز میں چلایا ہو۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا ایک بار پھر ڈٹائی کا مظاہرہ۔ کہا، پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کسی کی بھی ثالثی قبول نہیں۔ شیرشاہ اور شاہریز خان کی شواہد کی بنیاد پر گرفتاری۔ 9 مئی کے دونوں مفرور ملزمان کے گرد گھیرا تنگ۔ 9 مئی کو پی ٹی آئی کی شرنگیزی میں شریک 2 مفرور شرپسندوں کی گرفتاریاں کی گئیں۔ جناح ہاؤس حملے کے مفرور ایک اور مرکزی ملزم شیرشاہ خان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔
जिना हाउस हमले के वक्त मुलजिम शेरशाह सजा याफ्ता मुजरिम हसन नियाजी के साथ मौजूद था। शेरशाह 9 मई 2023 को शरंगेजी के बाद पहले रूपोश और बाद में लंदन फरार हो गया था। मुलजिम को पाकिस्तान वापसी पर पुलिस ने 22 अगस्त को गिरफ्तार किया। दूसरे मुलजिम शारिस खान को भी 9 मई को जिना हाउस हमले और मनसूबाबंदी के सिलसिले में बाकायदा गिरफ्तार किया गया। शारिस का नाम सितंबर 2023 की ज़मीनी रिपोर्ट में भी शामिल था। दोनों भाई क़यादत की आड़ में कारकुनों को छोड़कर एक अरसे से रूपोश थे। पाकिस्तान के खिलाफ डिजिटल मीडिया सेल भी चला रहे थे। 9 मई जिना हाउस हमला केस अलीमा खान के बेटे शेरशाह का 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुलजिम जाए वक़ुआ पर मौजूद था, सो रिकवर करने हैं। प्रोसिक्यूटर के दलाइल शेरशाह को गुज़िश्ता रोज़ गिरफ्तार किया गया था। मेरे बेटों का जुर्म बानी पीटीआई के भांजे होना है। दोनों बेटे पुलिस की हिरासत में हैं। शेरशाह को रास्ते में गाड़ी से उतार कर गिरफ्तार किया गया। ये लोग मुझे भी गिरफ्तार करना चाहते हैं। मुल्क का कोई कानून पुरअमन एहतजाज से नहीं रुकता। अलीमा खान की मीडिया से गुफ्तगू।